अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मोहम्मद अरशद, वेलकम माय यूट्यूब चैनल जीएम कंप्यूटर टेक। जीएम कंप्यूटर टेक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक इज़्ज़त व अमान में रहें। हमेशा की तरह मेरी छोटी सी गुजारिश होती है कि आप मेरे इस चैनल जीएम कंप्यूटर टेक को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पे ऑल पे लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। और मेरी वीडियो को मुकम्मल वॉच करें और दूसरों तक शेयर करें। आज की वीडियो में हम सीख रहे थे कि कामयाब जवान जो प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अनाउंस हुआ है, इसके ऊपर जब हम ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, जो हमारे यानी कि जो हमारे पास दरख्वास्त फार्म आता है, इस दरख्वास्त फार्म के ऊपर जो कर्जा का स्कीम का जो अजरा होता है और उनकी शराइत और उनकी जो अहलियत होती है, उनके बारे हम डिस्कस कर रहे हैं। पिछली 2-3 वीडियो में आपको कुछ टॉपिक पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो में इसी अगले टॉपिक को डिस्कस लेके चलेंगे, क्योंकि जब आप एक दफ़ा ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले उनकी इंस्ट्रक्शन को, उनकी हदायत को मुकम्मल तौर पर रीड कर लें, स्टडी कर लें, ताकि आपको बात क्लियर समझ में आ जाए। क्योंकि बहुत से ऐसे पॉइंट होते हैं जब हम फॉर्म फिलअप कर रहे होते हैं तो हमें समझ नहीं आते। तो इससे परेशानी से बचने के लिए बेहतर है कि सबसे पहले हम उनकी जो इंस्ट्रक्शन है, उनकी हदायत हैं, उनको सबसे पहले हम स्टडी कर लें। वीडियो आगे से पढ़ने से पहले जो सत्य चैनल पे आए हैं उनको, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट इन पेज की वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना चाहते हैं तो आपने सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन पे लाजमी क्लिक करना है। और मेरी वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना, खास तौर पर ये जो कामयाब जवान पाकिस्तान की जो प्रोग्राम की जो वीडियो है, जिसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका स्टेप बाय स्टेप बताया जा रहा है। आपने किसी भी स्टेप पे कहीं भी आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को मुकम्मल कंप्लीट देखना, ताकि आपको हर बात क्लियर समझ में आ जाए। तो आइए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम बात कर रहे थे कि लास्ट टाइम हमने जो डिस्कस किया था कि जो आपका नाम यानी कि सिम जो है आपके नाम पे रजिस्टर होना ज़रूरी है। तो अगर आपके नाम सिम रजिस्टर होना मतलब नहीं है तो के लिए बेहतर है कि आप सबसे पहले अपने सिम जो है अपने नाम पे रजिस्टर करवाएं, और जिस नाम से आप यहाँ इंटर करने के वो सिम आपके नाम पे रजिस्टर होना ज़रूरी है। इसके आगे हमें अब कुछ मालूमात और भी दरकार हैं कि अगर आपका ईमेल एड्रेस है तो वह यहाँ दर्ज करें। अगर ईमेल एड्रेस है तो यहाँ दर्ज कर लें, अगर आपका ईमेल एड्रेस नहीं है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ दें, इसको दर्ज करने की ज़रूरत नहीं है। इससे हमारे अगली ऑप्शन आती है कि इस खाने में अपनी रिहायशी हैसियत दर्ज कर दें कि आप ज़ाती खाने में रहते हैं या किराए के मकान में। आपने यहाँ ये ज़रूर टाइप करना है कि इस खाने में कि आया कि आपका जो रिहायश है, आप जहाँ रह रहे हैं वो आपका अपना अपना यानी कि रिहायश है, अपना घर है, या किसी और के मकान में रह रहे हैं कि और रेंट पे रह रहे हैं, तो आपने यहाँ से ज़रूर दर्ज करना है। और इससे हमारा जो अगला सेक्शन शुरू हो रहा है, वो हमारा अगला सेक्शन शुरू हो रहा है कारोबारी मालूमात के वास्ते, यानी कि बिज़नेस बिज़नेस कारोबार के लिहाज से आपको कुछ मालूमात दरकार है जो आपसे पूछी जा रहा है, जो कि आप इंटर कर रही हैं। इस सेशन में आपने अपने कारोबार से मुतल्लिक़ मालूमात दर्ज करनी है। आपके कारोबार की मरकज़ी नौइयत क्या है, यानी कि जो आप कारोबार कर रहे हैं या आप कारोबार करना चाहते हैं, तो जो आप उनका आपने पहले से कारोबार किया हुआ है उसकी मरकज़ी नौइयत क्या है, यानी कि वो जो कारोबार है आप किस शोबे से कारोबार कर रही हैं, क्या नाम है कारोबार का, और इसकी यानी कि आमदन क्या है, इसका यानी कि कारोबार का जो ज़िली शोबा है वो क्या है, इसमें आपने तमाम मालूमात देनी है। कारोबारी मुझे में सबसे पहले आपसे ये पूछा जाएगा कि यहाँ आपने यहाँ इसको मैं टिक कर लेता हूँ। सबसे पहले हमारा ये सवाल है कि आपके कारोबार की मरकज़ी नौइयत क्या है। मरकज़ी नौइयत क्या है कि आपका जो कारोबार है वो किस कैटेगरी से है। आइए कि अगर आप किसान हैं तो किसान में आप कोई यानी कोई आप कोई भी किस्म का आपको यानी कि कोई आपकी खाद का कारोबार है, या आप दूसरी किस्म की जो मेडिसन होती हैं, जो ख़ास तौर पर जो अद्वियात होती हैं, जो हमारे ज़रिए अद्वियात होती हैं, आप लोग उसका कारोबार है। अगर आपका यानी कि कोई फील्ड में यानी कि और कारोबार, करियाने का कारोबार है, कोई परचून का कारोबार है, या अगर आप एज ए टेलर हैं, या आपका एज ए प्लम्बर है, आपकी सैनिटरी का कारोबार है, तो मुख्तलिफ़ किस्म का कारोबार है। आपने यहाँ कारोबार की नौइयत दर्ज करनी है। और इसके बाद हमारी अगली ऑप्शन है कि आपका कारोबार किस शोबा से ताल्लुक़ रखता है। किस शोबा से ताल्लुक़ रखता है, जैसे कि अगर आप किसान हैं तो आपका जो यानी कि कारोबार का वो ज़राअत से ही होगा। अगर आप यानी कि कोई मोटर मैकेनिक हैं, अगर आपकी कोई कोई इंडस्ट्री है, या छोटी सी कोई दुकान है, या आप कोई किस्म की कोई आपकी सैनिटरी की दुकान है, तो आपका हार्डवेयर से कोई हार्डवेयर की दुकान है, तो आपका वो एक किस्म का वो हार्डवेयर की इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखता होगा। जहाँ आपने अपने कारोबार की जो भी शोबा है आपने वो शोबा यहाँ से इंटर करना है। कहते हैं कि आपके कारोबार का ज़ेली शोबा क्या है। ज़ेली शोबा क्या है कि बिजनेस सब सेक्टर का बात कर सकते हैं कि ज़राअत का शोबा होता है, वो ज़राअत के शोबे में आ जाता है।
یا اگر آپ کوئی یعنی کہ کوئی کمپیوٹر کا کاروبار ہے یا آپ کے موبائلوں کی شاپ ہے یا آپ کے کمپیوٹر کی شاپ ہے، وہ کمیونیکیشن میں آ جاتی ہے، تو اس طرح آپ نے یہاں انٹر کرنی ہے۔ اور اس سے آگے اگلا سوال ہے کہ اپنے کاروبار کا نام درج کرنا ہے۔ فار ایگزامپل کہ اگر آپ کوئی بھی قسم کی آپ نے شاپ بنائی ہوئی ہے، اپنے کریانے کی شاپ ہے تو اپنے کریانے کی شاپ پر نام درج کرنا ہے۔ اگر آپ نے کوئی کمپیوٹر کی شاپ بنائی ہو، آپ نے کمپیوٹر کی شاپ درج کرنی ہے۔ اگر آپ نے کوئی سینیٹری کی دکان اوپن کی، آپ نے سینیٹری کی شاپ پر نام انٹر کرنا ہے۔ اگر آپ نے کوئی قسم کا فار ایگزامپل کہ اب بزنس پراپرٹی ہے، آپ پراپرٹی ڈیلر ہیں، تو آپ نے اپنے بزنس پراپرٹی کا نام جو بھی ہے آپ نے یہاں سے انٹر کر لینا ہے۔ اس سے ہمارے اگلا سوال ہے کہ آپ نے جو کاروبار منتخب کیا اس کے بارے میں درج ذیل کرنی، یعنی کہ اپنے کاروبار کا نام درج کرنا، یعنی کہ جو آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں درج کرنا ہے۔ آپ نے جو کاروبار منتخب کیا اس کے بارے میں تفصیلات درج کرنی، یعنی کہ جو آپ کاروبار کر رہے ہیں یا آپ کاروبار سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں یا آپ نے کاروبار نیا شروع کرنا ہے تو یہاں آپ نے تھوڑی سی ڈیٹیل درج کرنی ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنے کاروبار کا پتہ درج کریں۔ اگر آپ کا کاروبار پتہ نہیں ہے تو اپنے گھر کا پتہ درج کریں۔ کہتے ہیں اگر آپ جہاں پہ کاروبار آپ کر رہے ہیں یا آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ جہاں پہ آپ نے کوئی پراپرٹی کی شاپ بنانی ہے، کوئی یعنی کوئی آپ نے سیلٹری کی شاپ بنانی ہے یا آپ نے کوئی بھی قسم کی ہے، آپ نے یہاں انٹر کرنی ہے۔ اگر آپ کا کاروبار کا پتہ درج نہیں ہے، اگر آپ کاروبار کا پتہ درج نہیں کرنا چاہتے تو اپنے گھر کا پتہ آپ نے ضرور درج کرنا ہے۔ اور دوسرا ہمارے پاس ایک شعبہ ہے کہ اگر آپ جس صوبے میں کاروبار کر رہے ہیں یا شروع کرنا چاہتے ہیں اس صوبے کا نام درج کرنے، یعنی کہ جہاں آپ رہ رہے ہیں، فار ایگزامپل کہ آپ صوبہ ملتان میں رہ رہے ہیں تو آپ کا جو صوبہ ہے وہ صوبہ پنجاب ہے، تو آپ نے جو کاروبار جس صوبے میں کر رہے ہیں وہ آپ نے اس صوبے میں اپنا صوبہ سلیکٹ کرنا ہے۔ اگر آپ ملتان میں رہ رہے ہیں تو آپ نے صوبہ پنجاب کو سلیکٹ کر رہا ہے، یا اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں یا شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے دونوں صورتوں میں جہاں آپ نے ضرور اپنے صوبے کا نام سلیکٹ کرنا ہے، انٹر کرنا ہے۔ اس کے ہمارے پاس اگلی آپشن آئے گی، ہمارے پاس کچھ آپشن آئے گی کہ اگلے خانوں میں کاروبار کے ضلع کا اور تحصیل کا نام درج کرنا، یعنی کہ ضلع آپ کا ملتان ہو گیا، تحصیل بھی آپ کا ملتان ہو گیا، یہ آپ نے اس چیز کو ضرور درج کرنا ہے۔ اگر آپ کسی اور دوسرے ضلع سے ہیں، کوئی اور تحصیل سے ہیں تو اپنی وہی متعلقہ تحصیل دونوں خانوں میں انٹر کرنی ہے۔ اور اگلی آپشن کہ آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کا کاروبار رجسٹر ہے یا غیر رجسٹر۔ غیر رجسٹر یا آپشن میں سے ایک موضوع جواب کا انتخاب کرنے۔ رجسٹر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ گورنمنٹ آف پاکستان کے، یعنی اگر آپ کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں، اگر آپ گورنمنٹ آف پاکستان یا کامرس انڈسٹری سے وہ رجسٹر ہے تو آپ نے یہاں پہ رجسٹر پہ کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کا کاروبار رجسٹر نہیں ہے تو آپ نے رجسٹر نہیں کے بٹن کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، نو کے بٹن کے اوپر آپ نے لازمی کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمیں اگلے آپشن آ جاتی ہے کہ آپ کے کاروبار کی قسم کیا، جیسے کہ پارٹنرشپ، لمیٹڈ کمپنی وغیرہ موضوع کا انتخاب کرنا ہے، یعنی کہ جو آپ کاروبار کر رہے ہیں آیا کہ وہ کسی پارٹنرشپ ہے، کوئی آپ نے کوئی کمپنی سے آپ نے اشتراک کیا ہوا ہے، کوئی آپ نے اکیلے کام کریں وغیرہ وغیرہ، جو بھی آپ نے کہیں، اگر آپ یعنی کہ اپنے مشترکہ کام کریں تو اپنے مشترکہ درج کرنا ہے۔ اگر کسی آپ پارٹنرشپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو اپنے پارٹنرشپ کے ساتھ آپ نے نام درج کرنا ہے۔ کسی آپ کمپنی کے ساتھ آپ کو ریلیٹڈ ہے آپ نے یہاں ضرور جواب دینا ہے۔ کہتے ہیں کہ جہاں اپنے کاروبار کے کسی بھی یوٹیلٹی بل کا صارف نمبر درج کریں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ جہاں کاروبار آپ کر رہے ہیں، آپ کی جو شاپ ہوتی ہے، شاپ کا جو بل آتا ہے آپ نے وہ بل کا کنزیومر نمبر، بل جو کنزیومر نمبر ہوتا ہے، جو بل کا یعنی کہ آئی ڈی ہوتا ہے، آپ نے وہ اس خانے میں انٹر کرنا ہے۔ بل کا جو کنزیومر آئی ڈی نمبر ہوتا ہے وہ بل کے ٹاپ کے لیفٹ سائڈ پہ انٹر ہوتا ہے، آپ نے یہاں انٹر کرنا ہے۔ اگر آپ کے کاروبار کا نیشنل ٹیکس نمبر بنا ہوا ہے تو درج کیجیے کہ اگر آپ نے کوئی قسم کا کاروبار کیا ہوا ہے، اگر آپ کا این ٹی ایس ٹیکس بنا ہوا ہے، کوئی نیشنل ٹیکس بنا ہوا ہے تو آپ نے وہ این ٹی ایس نمبر اس خانے میں ضرور درج کرنا ہے، جو کہ آپ کو اس شعبے میں بھی نظر آ رہا ہے۔ اگر کاروبار میں جو بنا ہوا ہے این ٹی ایس ٹیکس اگر آپ کا نہیں بنا ہوا تو آپ کو انٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ یا آپ کے بزنس پارٹنر یا کسی کمپنی کے نام پر کوئی گاڑی رجسٹر ہے تو ہاں یا نہیں میں انتخاب کرنا، یعنی کہ اگر آپ کے نام پہ کوئی گاڑی ہے یا آپ جس پارٹنر کے ساتھ آپ کا کاروبار کر رہی ہیں، جس کمپنی کے ساتھ آپ کے کاروبار کر رہی ہیں، جس کمپنی کے ساتھ آپ ریلیٹڈ ہیں، اگر ان کے نام پہ کوئی رجسٹر گاڑی ہے یا نہیں تو آپ نے یس اور نو میں آپ کا انٹر کرنا ہے، جواب دینا ہے۔
اگر گاڑی رجسٹر ہے تو اس کے دستاویز کی تصویر اپلوڈ کرے، یعنی اگر آپ کے پاس کوئی گاڑی ہے، یعنی کہ جو کمپنی والے کے ساتھ آپ کی گاڑی ہے، یعنی کہ جو آپ بزنس کر رہے ہیں، کاروبار کر رہی ہیں، تو اس میں